बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लाइव विद नसरुल्लाह मलिक में मैं हूं सलमान अहमद। मलिक साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है और एक लाइव सोर्स के ऊपर मौजूद है और उस जगह पर मौजूद है जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन अपने कायद इमरान खान की कॉल पर इशा के बाद एहतजाज कर रहे हैं। मलिक साहब से भी बात करेंगे, लेकिन पिछले 12 घंटे की कुछ एक्टिविटीज के हवाले से बताओ। हर लिहाज से पाकिस्तान की खुद तारीख में नहायत तारीखी लम्हात देखे गए हैं। पाकिस्तान का एक वजीर आजम पहली बार तहरीक अदम एतमाद के तहत असम्बली से बाहर हुआ है, वजारत उज़्मा की सीट छोड़ी गई है। यही नहीं, इसके बाद सर्टन लेवल पर कुछ इस्तीफों की भी बात गश्त है और यहां भी कहा जा रहा है कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आने वाले कल के इजलास के अंदर जो 2 बजे है, उस इजलास में बाकायदा तौर पर मुश्तरका तौर पर मुस्ताफ़ी होने का फैसला भी कर सकती है। इस सिलसिले में फाइनल कॉल का भी इंतजार है। कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ही कोई फूट ऐसी पड़ गई है जिसकी बिना पर जो एक बड़ा हल्का है वो ये चाहता है कि हम इस्तीफे ना दें। यह है एक तरफ सूरत हाल। दूसरी तरफ इमरान खान साहब की कॉल थी आज बादज नमाज इशा बुलगीरपुरम एहतजाज के हवाले से। कोई शक नहीं, मुल्क के मुख्तलिफ हल्कों में एहतजाज भी हो रहा है, कहीं बड़ा और कहीं छोटा। और यही नहीं, पाकिस्तान भी नहीं, दुनिया भर में भी बरतानिया से मुतल्लिक भी इतलात है, यूएई से मुतल्लिक भी इतलात है, ऑस्ट्रेलिया से भी मुतल्लिक इतलात है। लेकिन इस वक्त एक एहतजाज की जगह पर मौजूद है नसरुल्लाह मलिक साहब खुद। उनसे बात करते हैं। मलिक साहब सबसे पहले एलैबोरेट कर दें, जिस जगह पर आप मौजूद हैं, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कॉल के ऊपर यहाँ लोग जमा हैं कि एहतजाज अच्छा सा रिकॉर्ड हो? देखिए सलमान, लाहौर में कॉल दी गई थी लिबर्टी चौक के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इमरान खान साहब ने कहा था कि नमाज इशा के बाद लाहौर का एहतजाज जो है वो लिबर्टी चौक के अंदर होगा। आप इसे एक जो है अच्छा एहतजाज कह सकते हैं कि फैमिली और ख़वातीन यहाँ पे मौजूद हैं जो एहतजाज करने आए हैं और इमरान खान साहब की हुकूमत के खात्मे के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। जब आप इस वक्त देखें तो रफ्ता रफ्ता ये तादाद बड़ी है। 9 बजे के बाद लोग आना शुरू हुए, लेकिन फिर अब इस वक्त की तादाद जो है वो लिबर्टी चौक के अंदर मौजूद है जो एहतजाज कर रही है अपनी हुकूमत जाने के खिलाफ। अपोजिशन जमातों के खिलाफ नारे लगाए जा रहे हैं, अमेरिका मुर्दाबाद के नारे लगाए जा रहे हैं और इमरान खान साहब की हुकूमत के खात्मे के खिलाफ ये प्रोटेस्ट है और जो हुकूमत कायम होने जा रही है ज़्यादातर स्लोगन उसके ऊपर हैं। नवाज को ज़्यादा टारगेट किया गया है और जो धड़े पंजाब के अंदर खासतौर पर जहांगीर खान तरीन, अब्दुल अलीम खान जो लोग अलग हुए हैं उनके खिलाफ ज्यादा नारेबाजी की जा रही है। एक स्टेज बनाया गया है ट्रक के ऊपर जिसपे कायदीन जो लाहौर के मुख्तलिफ अराकीन असम्बली हैं वो भी मौजूद हैं। उसके साथ साथ वहाँ से PTI के वो मखसूस पुराने जो इलेक्शन कैंपेन का उनका हिस्सा रहे हैं वो चलाए जा रहे हैं। तो इस वक्त ये कहा जा सकता है कि लिबर्टी चौक में अब ट्रैफिक जो है वो मुकम्मल तौर पर बंद हो चुकी है और इस लिबर्टी चौक के अंदर ये एहतजाज है ज़्यादातर जिसमें ख्वातीन, बच्चे, फैमिली और मुख्तलिफ जो कारकुनान हैं उसमें नौजवानों की तादाद ज़्यादा दिखाई देती है वो मौजूद। अच्छा मलिक साहब, इस एहतजाज को देखते हुए जो रिकॉर्ड हो रहा है और पाकिस्तान के कई शहरों के अंदर रिकॉर्ड हो रहा है, तो आप नेक्स्ट कह सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नेक्स्ट इलेक्शन की कैंपेन का बाकायदा आगाज हो चुका है, क्योंकि मंगल को इमरान खान ने पेशावर में जलसा भी करना है। देखिए मैं समझता हूँ कि इसके साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान इसके एहतजाज के बाद अपने इलेक्शन की तैयारी का आगाज कर देंगे, क्योंकि वो नहीं समझते कि इसको पार्लियामेंट के अंदर बैठा रहना चाहिए। लेकिन अगर आज उनकी जो सियासी कमेटी है उसमें ये शदीद इख्तलाफात थे इस्तीफा देने के हवाले से। फवाद चौधरी खुलकर ये बात कर रहे हैं कि इस्तीफा दे देनी चाहिए, लेकिन अली मोहम्मद खान क्योंकि आपने आज सुना उन्होंने कहा कि मेरा ज़ाती मौक़िफ़ किया है कि मैं समझों से बाहर नहीं जाना चाहिए। कल जब PTI का इजलास था उसमें इस बात को तय किया जा रहा था कि क्या कायदे ईवान के इंतखाब में हिस्सा लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। इसके बाद मुशावरत से तय किया गया कि नहीं, कायदे ईवान के इंतखाब में हिस्सा लेना चाहिए, शामिल खुशी उम्मीदवार होंगे। तो और इस इंतखाब के बाद अभी भी PTI इस बात पर गौर कर रही है कि वो असम्बलियों से मुस्ताफ़ी हो जाए और अवामी एहतजाज को जारी रखे। लेकिन अवामी एहतजाज का एक बुनियादी मकसद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो है वो ये है कि वो ये समझती है कि अगर इंतखाबात होते हैं उसकी मोमेंटम को बरकरार रखते हुए वो इंतखाबात में जाएंगे तो PTI का कारकुन मोटिवेट भी रहेगा और PTI के कारकुन को इंटैक्ट रखने का एक ही तरीका ये है कि अपनी हुकूमत के खात्मे के खिलाफ प्रोटेस्ट किया जाए। इसके साथ साथ कारकुन मोटिवेट होते रहे तो अगर इंतखाबात जल्द आ जाते हैं तो PTI उस इंतखाबात के हवाले से ये सियासी फायदा उठा सके, क्योंकि PTI ने जो स्लोगन इस वक्त दिया है ज़्यादातर फोकस, अगर आप जिस जगह पे मैं मौजूद हूँ मेरे इर्द गिर्द जो ख्वातीन बच्चे लोग मौजूद अपने कार्ड उठाए हुए
उस पर ज़्यादातर अमेरिका की गुलामी, अमेरिका के खिलाफ इम्पोर्टेड हुकूमत, ये फोकस किया गया। पीटीआई इसी बयानिए को आम तौर पर हुकूमत उसके खिलाफ बनने जा रही है, वो इम्पोर्टेड है। वो जो कारकुन है वो काफ़ी हद तक तंजीम दिखाई देते हैं कि उनकी हुकूमत को हटाकर जो है वो आलमी साजिश के नतीजे पर हुकूमत बनाई जा रही है। ये वो बयानिया है जिसके इमरान खान पिछले कई रोज से जो है वो उसको लेकर चल रहे थे। जब अदम इत्तेफाक की तहरीक सामने आई उस वक्त भी इमरान खान साहब ने अपना बयानिया यही रखा। तो कल आपने देखा कि जब स्पीकर ने इस्तीफा दिया, वोटिंग के लिए स्पीकर ने कहा, तो उस वक्त भी असद कैसर असेंबली से जाते हुए यही बयानिया देकर गए कि मेरे पास वो खत मौजूद है जिसको मैं कुछ लीडर के हवाले करके जा रहा हूँ। स्पीकर के अंदर में ये लेटर मौजूद होगा और जो है कायदे के खिलाफ से ये इसको देख सकेंगे। तो गोया पीटीआई अपने बयानिए को लेकर कर रही है। जो पीटीआई का जो है लोग हैं वो ये समझते हैं कि इस वक्त सारा फोकस जो है वो एंटी अमेरिकन सेंटीमेंट को रखा जाए और इसी से लोगों को जो है ज्यादा पॉलिटिकल मोटिवेट किया जा सकता है। अच्छा मलिक साहब, आप कह रहे हैं पीटीआई एक बयानिया को लेकर चल रही है, कुछ परसेंटेज पे ही सही, क्या ये बयानिया आपको, आप इस वक्त पीटीआई के कारकुनों के बीच में मौजूद है, उनके वोटर्स के बीच में मौजूद हैं, क्या ये बयानिया आपको रजिस्टर्ड होता हुआ नजर आ रहा है? क्योंकि अब महंगाई, पेट्रोल और इस पे बात नहीं होगी। जो उन्होंने तैयार किया कि एंटी अमेरिकन सेंटीमेंट को यूज किया जाए, उसको वो लेके चल रहे हैं और काफी हद तक उनके कारकुन जो है इस हद तक मोटिवेट नजर आते हैं कि उनकी हुकूमत को अमेरिका ने हटाया। क्योंकि जब इमरान खान ने इस बयानिए को तैयार किया था तो उनके पेश नजर यही था कि वो इसको पॉलिटिकल मूवमेंट के तौर पे लेकर चल सकते हैं और पाकिस्तान के अंदर अमेरिकन जो एंटी अमेरिकन सेंटीमेंट्स हैं उनको वो यूटिलाइज कर सकते हैं। तो इसी बयानिए को आज की इस पूरे एहतजाज के अंदर फोकस रखा गया है, इसी को बुनियाद बनाया गया है। और अगर आप किसी कारकुन से बात करें या किसी ख्वातीन से बात करें जो भी एहतजाज में आज शिरकत कर रही है, डांस लगा रही है, तो उनका एक ही बयान सामने आता है कि इमरान खान साहब अमेरिका के कहने पर जाएगी एहतजाज करें। अच्छा मलिक साहब, अकॉर्डिंग टू इलेक्शन कमीशन 6 से 7 माह लगेंगे ये इलेक्शन दोबारा से कंडक्ट कराने में। यानी मौजूदा अपोजिशन की हुकूमत जो साबिक अपोजिशन थी, यानी शहबाज शरीफ साहब मुश्तरका उसके वज़ीर आज़म के उम्मीदवार है और कल वज़ीर आज़म भी हो जाएंगे। तो ये अमरीका मुखालिफ बयान और एक साजिश का बयान, ये भी उनके बहुत से चैलेंजेस के अंदर ये चैलेंज भी शामिल होगा क्योंकि पूरी अपोजिशन को भी उनको लेके चलना है 7 महीने और साथ साथ पीटीआई के इस बयानिया को भी अपोज करना है। ऐसी कोई काम नहीं करना जिसकी बिना पर ऐसा लगे कि हम अमेरिका के आगे बिछ गए हैं या अमेरिका की बातें मानने लग गए। देखिए, मैं समझता हूँ एक बड़ा चैलेंज आने वाली हुकूमत के लिए ये होगा कि ये बयानिया है कि कोई गैर मुल्की साजिश थी, इसको हैंडल करना। लेकिन अगर आप पाकिस्तान की सियासी तारीख को देखें तो इस बयानिए को हमेशा हर मजहबी जमात ने इख्तियार किया कि बैरूनी इक़्तिदार में नहीं आने दिया जाता या उनको इक़्तिदार से हटा दिया जाता है। ये बयानिया एक हद तक कारकुनों में या अपने क्लोज सर्कल में पॉपुलर हमेशा से रहा है। लेकिन अगर आप इसको एक अवामी बयानी के तौर पर देखें, पाकिस्तान की सारी सियासत में इसको मरीज नहीं किया जा सकता। इलेक्शन के टोटल जो है उसके डायमेंशन बिल्कुल डिफरेंट होते हैं। इलेक्शन में उम्मीदवार का चुनाव, इलेक्शन में बिरादरी का सपोर्ट करना, इलेक्शन में पार्टी वोट, फिर इलेक्शन में परफॉर्मेंस ऑफ द गवर्नमेंट, ये सारी चीजें मिल के इंतखाबात ये जो है वो वाज़ेह किरदार अदा करती हैं। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जैसे कि समझ रही है इससे बयानिए पर वो अवाम के पास जाकर इंतखाबात के अंदर क्लीन स्वीप करेगी, तो मेरी राय के मुताबिक ऐसा मुमकिन होता दिखाई देता नहीं है। क्योंकि ऐसा कदम अगर मुमकिन होता तो पाकिस्तान की मजहबी जमातें पिछले 74 वर्षों से एक ही बयानियों को लेकर चल रही है कि पाकिस्तान में मजहबी जमातें एंटी अमेरिकन है, इससे उनका रास्ता रोकने की कोशिश की जाती है। वो समझते आज जहाँ पे आप पहुंचती है उसका आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं। ये वक्ती पॉपुलर बयानिए जो है ये जरूर चल सकते हैं, लेकिन आप इसको इलेक्शन के नतीजे पर अगर रख कर सोचें तो मेरा ख्याल है ये पीटीआई के लिए ये बयानिया उनके कारकुनों को मोटिवेट जरूर करेगा, लेकिन इंतखाबी नतीजे हासिल करने के लिए पीटीआई को अगेन पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के तमाम असबाब को मद्देनजर रखना होगा, अपने उम्मीदवारों को इंतखाब करना होगा, अपनी पार्टी के अंदर जो धड़े बनी है उनको खत्म करना होगा। और जो माजी में सपोर्ट हासिल थी पीटीआई को सिर्फ बड़े ग्रुप की, अगर हम जुम्मी पंजाब की बात करें, जंगीर खान सलीम की बात करें, अब्दुल अलीम खान साहब की बात करें, फिर वो एक तीसरी सपोर्ट खास तौर पे एस्टैब्लिशमेंट की भरपूर सपोर्ट हासिल थी, वो न होने के बाद जब पीटीआई इंतखाबात के अंदर जाएगी तो पीटीआई को कितने चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा, ये सबसे अहम सवाल है जिसके जवाब पीटीआई को तलाश कर।
اچھا ملک صاحب، آپ نے کہا کہ امریکہ مخالف بیانات یا پاکستان میں امریکہ کی انوالومنٹ حکومت کی رجیم چینج ہونے میں یا اس میں، آپ نے کہا سر یہ مذہبی جماعتوں کا رہا ہے، تو بھٹو صاحب کی پھانسی تو یہ تو پیپلز پارٹی کا رہا ہے نریٹو. ہنری کسنجر کا وہ خط لہرانا تو پیپلز پارٹی کہتی تھی کہ امریکہ نے اسلامی بلاک کے جو اتحاد بنا رہے تھے. اگر میں آپ سے پیپلز پارٹی کے اس بیانیے کو جو سلطان علی بھٹو نے اختیار کیا تھا تو اس کو بھی پیش نظر رکھوں، جب پیپلز پارٹی نے یہ فیصلہ کیا تو ضیاء الحق کے اقتدار میں 85 کی اسمبلی میں الیکشن حصہ نہیں لے گی، تو پی ٹی آئی پاکستان پیپلز پارٹی آخری وقت تک اس بات پر پچھتاتی رہی کہ پولیٹیکل سسٹم سے نکل کے انہوں نے بڑی غلطی کی، کیونکہ وہ بیانیہ جو بھٹو نے اختیار کیا اور رفتہ رفتہ وہ بیانیہ الیکشن پروسیس سے نکلنے کے بعد ختم ہونا شروع ہو گیا. لیکن جب پیپلز پارٹی کو اقتدار ملا وفاق کے اندر، پیپلز پارٹی نے حکومت بنائی، تب بھی یہ بیانیہ اس صورت میں دوسری طرف چلا گیا کہ لوگوں نے پیپلز پارٹی سے سوال کیا کہ آپ کی کارکردگی کیسی ہے. جب کارکردگی کے سوالات اٹھے تو پیپلز پارٹی کو سندھ تک محدود ہونا پڑا. اگر پیپلز پارٹی اپنی پرفارمنس بہتر رکھتی تو ہی وہ عوام کے اندر اپنی اس قوت کو قائم کر سکتی. وہ جو چاروں صوبوں کی زنجیر کہا جاتا تھا، پیپلز پارٹی کو چاروں صوبوں کی جماعت کہا جاتا تھا، اب بہرحال پیپلز پارٹی کے لیے سندھ سے باہر قدم اس طریقے سے جمانا جو بھٹو صاحب کے زمانے میں یا بےنظیر بھٹو صاحب کے زمانے میں تھے ایسے حالات نہیں رہے. تو یہ جو بیانیے ہوتے ہیں، اینٹی امریکن بیانیہ ہو، مذہبی بیانیہ ہو، آپ نے ماضی میں دیکھا مولانا خاتم حسین رضوی صاحب نے ایک بیانیہ اختیار کیا، اس بیانیے نے خاصی پذیرائی حاصل کی، سیٹ پاور ان کے پاس آ گئی، ملک کا پورا نظام انہوں نے جیم کرنے کی کوشش کی. لیکن رفتہ رفتہ جب انتخابات آئے، اگر آپ موجودہ کے پی کے اندر دونوں فیز جو ہوئے انتخابات کے اس کو آپ دیکھیں تو اس میں تحریک لبیک پاکستان آپ کو کہیں بھی کوئی پولیٹیکل فورس بنتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی ہے. تو یہ وہ صورتحال ہے جس کو اگر آپ دیکھیں پاکستان کے پولیٹیکل ڈائمنشن کو دیکھنا پڑے گا، آپ کو سیاسی حالات دیکھنے پڑیں گے اور آپ کو اپنے جو پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں اس کی اسٹریٹجی جو الیکشن کے لیے ہوتی ہے اس کی ترجیحات کیا ہوتی ہیں وہ دیکھ کے ہی. یعنی آپ کی اس بات سے اندازہ لگایا جا سکتا نا کہ کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن، کچھ سانو مرندہ شوق بھی سی، صرف سازشیں نہیں. عثمان بزدار کوئی امریکی سازش تو نہیں تھا نا، اتحادیوں کا اپنے ساتھ انٹیکٹ رکھنا کوئی امریکی سازش تو نہیں تھی نا. بہت سی چیزیں ایسی شامل تو ہیں نا بیچ میں. کارکردگی بڑا میٹر کرتی ہے، مہنگائی بڑا میٹر کرتی ہے، عوام کے سامنے پرفارمنس بھی بہت میٹر کرتی ہے. یہ آپ کی بات درست ہے کہ جو لوگ مظاہرے میں شریک ہوتے ہیں وہ پولیٹیکل اپنے ایک بیانیے کی خاطر زیادہ شریک ہوتے ہیں. عثمان بزدار کا بھی جیسے آپ نے ذکر کیا، بہرحال پی ٹی آئی کو اس کا خمیازہ ضرور بھگتنا پڑے گا. کسی بھی جگہ پہ کارکردگی کی بات ہوگی تو پی ٹی آئی پنجاب کی کارکردگی کے حوالے سے پی ٹی آئی کو اس سے حصہ لگا ہے، اور جو اراکین اسمبلی ان کے ساتھ تھے وہ بھی اس وقت کیسے دکھائی دیتے تھے کہ ان کو جو ہے ہماری پنجاب کی کارکردگی نے پی ٹی آئی کو ڈسٹرب کیا. تو میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی کے لیے مشکلات تو رہیں گی، لیکن اگر اس کو اوور کم کرنے کے لیے پی ٹی آئی اپنے بیانیوں کو کتنا کیری کرتی ہے اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے. جب عمران خان الیکشن کمپین کی طرف جائیں گے، الیکشن شروع ہوگا، اس وقت پی ٹی آئی کا اصل جو ہے کارکردگی سامنے آئے گی. پھر انتخابات کب ہوتے ہیں یہ سب سے بڑا ایک اہم سوال یہ بھی ہوگا، کیونکہ اس وقت اگر فوری انتخابات ہوتے ہیں تب نتائج کیا ہوں گے. اگر انتخابات موجودہ جو حکومت بننے جا رہی ہے اس کے بننے کے بعد ہوتے ہیں تب صورتحال کیا ہوگی. یہ دو ڈفرنٹ چیزیں ہیں جس کو دیکھنا پڑے گا. اچھا ملک صاحب، آپ اس سارے پولیٹیکل سینیریو میں ظاہر اپوزیشن کی ایک سرٹن ایفرٹس ہیں، جب 1-1.5 مہینے پہلے تک پی ڈی ایم بالکل ٹوٹی ہوئی، بکھری ہوئی، منتشر نظر آئی، آپ کس کو کریڈٹ دیں گے؟ شہباز شریف صاحب کو کریڈٹ دیں گے، مولانا فضل الرحمان صاحب کو دیں گے، زرداری صاحب کو کریڈٹ دیں گے کہ سب اکٹھے ہوئے، مجتمع ہوئے اور پھر یہ تحریک کامیاب ہو گئی؟ دیکھیے اگر بنیادی طور پر دیکھا جائے مولانا فضل الرحمان کی کارکردگی پی ڈی ایم میں بڑی بہتر رہی. وہ کسی موقع بھی اس موقف سے پیچھے نہیں ہٹے کہ حکومت کے خلاف جو ہے وہ احتجاج یا حکومت کے خلاف تحریک نہیں چلنی چاہیے. اگرچہ کہیں پیپلز پارٹی، کہیں پی ایم ایل این کہیں نہ کہیں ان کے ارادے متزلزل ہوتے رہے، لیکن مولانا نے جو موقف اختیار شروع سے کیا تھا اسی پر قائم رہے. لیکن اس موقف کو سپورٹ اگر آپ کہیں تو پاکستان تحریک انصاف کے لیے سب سے بڑا نقصان یہ ہوا کہ جب پاکستان تحریک انصاف کو جو سپورٹ میسر تھی ایک صفحے پہ ہونے کی، جب اس صفحے میں دراڑیں پڑنا شروع ہوئی تو پھر ممکن نہیں رہا کہ وہ اتحادی جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ملا کر حکومت قائم کی گئی تھی وہ آہستہ آہستہ نکلنا شروع ہوا. اچھا ملک صاحب، ایسا یہ کوئی اتنا کوئی کرزما کس نے ڈیولپ کیا نا کہ وہ اتحادی جو 15-20 دن پہلے تک
پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تھے، ہر اجلاس میں تھے، مل کے اسٹریٹجی بنا رہے تھے، اچانک وہ اتحادی نہیں رہے، ارکان منحرف ہو گئے، سب کے ضمیر بھی جاگے، سب کچھ ہوا، کوئی ایک تو کریکٹر ایسا ہوگا، آپ کو کیا لگتا ہے؟ جی ملک صاحب آپ تک آواز پہنچ رہی ہے؟ جی میں سن رہا ہوں آپ کو۔ اچھا میں وہی ملک صاحب پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ کس کو سب سے زیادہ کریڈٹ دیں گے، فضل الرحمان صاحب، شہباز شریف صاحب یا آصف علی زرداری صاحب، کہ اچانک اتحادیوں کو بھی منحرف کر دیا، اراکین کو بھی منحرف ہو گئے، کون تھا جس نے زیادہ اچھی گفتگو کی، ٹیبل ٹاک اچھی کی ہو؟ دیکھیے اتحادیوں کو منحرف کرنے کے حوالے سے میں نے پہلے کہا کہ جو پیپلز پارٹی کے ساتھی تھے، بنیادی ٹھیک ہے پیپلز پارٹی کا بھی بڑا کردار ہے، آغاز پیپلز پارٹی نے شروع کیا، زرداری صاحب نے ان لوگوں سے رابطے کیے جو خاص طور پہ جب ناراض تھے جو پی ٹی آئی سے، جب پی ٹی آئی کے ناراض اراکین کو سندھ ہاؤس میں اکٹھا کیا گیا تو وہ ایک بڑا ٹرننگ پوائنٹ تھا پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جو موومنٹ چل رہی تھی اس کا۔ اس کے بعد جو ہے پھر خاص طور پہ جب یہ تاثر مل گیا کہ اس وقت کوئی ایک دفعہ موجود نہیں ہے تو پھر اتحادوں کے لیے فیصلہ کرنا زیادہ آسان ہو گیا، کیونکہ جب 2018 میں عمران خان صاحب کی حکومت بنائی گئی تھی اس کے بعد سے جو بلوچستان کی حکومت ٹاپل کی گئی، اس حکومت ٹاپل کرنے کے بعد سے یہ بالکل بات واضح تھی کہ بلوچستان کی حکومت کا جانا، چیئرمین سینٹ کا انتخابات ہونا اور پھر اس طریقے سے سینٹ میں تبدیلی لائی گئی، یہ ساری ایک صفحے پر ہونے کی ساری نشانیاں تھیں، لیکن جو ہی ایک دفعہ جو ہے وہ اس سے کچھ معاملات خراب ہوئے۔ شاہ زین بھٹی جس دن گئے تھے اسی دن میرے خیال میں صورتحال واضح ہو گئی تھی کہ اب شاید اسٹیبلشمنٹ کی اس طریقے سے سپورٹ پاکستان تحریک انصاف کو نہیں ہے، جس کی وجہ سے اتحادیوں نے پھر یہ فیصلہ کر لیا کہ وہ حکومت کے ساتھ نہیں ہے۔ اچھا ملک صاحب میں نے آپ سے بڑے دیگر سوال بھی کرنے، لیکن آپ کے پیچھے نعرے لگ رہے ہیں کہ میاں کا جو یار ہے غدار ہے غدار ہے، اسی طرح برطانیہ میں لگ رہے ہیں مک گیا تیرا شو نیازی، گو نیازی گو نیازی، یہ کس کلچر کی طرف ہم جا رہے ہیں، بلکہ چلے گئے ہوئے ہیں؟ دیکھیے اگر بنیادی طور پہ آپ دیکھے جائیں اس وقت جو پولیٹیکل پارٹیز کے اندر ان کے ورکروں کے اندر ایک ایسا رویہ ہے جو میرے خیال میں کسی ملک کے لیے بڑا شدید نقصان دہ ہوتا ہے، ہم اس کی طرف آہستہ آہستہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ اگر ہم بھی یہاں پہ موجود ہیں تو جو لوگ میں دیکھتے ہیں وہ صحافیوں کے خلاف نعرے لگانا شروع کر دیتے ہیں، اپنی مخالف جماعتوں کے خلاف نعرے لگاتے ہیں، یہ رویہ پی ایم ایل این کا ہے۔ اگر آپ دیکھیں لندن میں اس وقت کی جو صورتحال ہے، ایک طرف پی ایم ایل نعرے لگا رہی ہے، ایک طرف پیپلز پارٹی نعرے لگا رہی ہے، تو یہ ایسا پولیٹیکل جو ایک خاص طور پہ آپ سمجھیں کہ ملک کے اندر ایک پولیٹیکل کارکنوں کی ایک سوچ ہوا کرتی تھی، آہستہ آہستہ ڈائیورٹ اس طرف ہو رہی ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز کے ورکر اپنے لیڈر کی ہر بات کو درست ماننے کو تیار ہیں۔ میاں نواز شریف اگر کوئی کال دیتے ہیں تو اس کو درست مانتے ہیں، عمران خان اگر کوئی کال دیں تو اس کو درست مانتے ہیں۔ جو ایک برداشت کا جو عمل ہوتا تھا پولیٹیکل ورکرز کے مابین، اس کو اب سمجھیں کہ آس پاس اس کی کمی پاکستان میں اور پاکستان سے باہر بھی دیکھنے کو آ رہی ہے۔ اب آج اگر آپ دیکھیں آج لندن کی صورتحال جہاں دونوں جماعتوں کے کارکن ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہیں اور اس میں کچھ ایسی الفاظ تک استعمال کیا جا رہا ہے جو بہرحال کسی پولیٹیکل کسی بھی دنیا کے خطے میں نہیں ہوتا، تو ان حالات میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی سیاست کے لیے کوئی نیک شگون نہیں ہے کہ جہاں پولیٹیکل ورکرز ایک دوسرے کے ساتھ دستوں گریباں ہوں، ایک دوسرے کے خلاف نعرہ بازی کرتے ہوئے اپنی ان حدود کو پامال کرنے بھارت جو سوسائٹی کے لیے انتہائی ضروری ہوتی ہے۔ اچھا ملک صاحب ان حالات میں ہمیں کتنا بحیثیت قوم کتنا ویجیلنٹ ہونے کی ضرورت ہے؟ ایسے موقع پر جب آج بی بی سی کی جانب سے ایک تہلکہ خیز رپورٹ آئی، ایک خبر دی گئی اور اس کے بعد آئی ایس پی آر کی جانب سے اس کی تردید کی گئی کہ بالکل بے معنی تھی، فیبریکیٹڈ خبر تھی، یعنی کچھ دیگر فیکٹر بھی تو ایسے ہیں نا جو صرف ریاست پاکستان کے جو ادارے ہیں ان کو ملائن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کے خلاف بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ رات سے سارا سسٹم لینا، کس طرح بختر بند گاڑیوں کی خبریں آ رہی ہیں، پریزن وینز کی خبریں آ رہی ہیں، عدالتوں کے کھلنے کی خبریں آ رہی ہیں، 111 بریگیڈ کی خبریں آ رہی ہیں، یعنی اس طرح کی خبروں میں کوئی صداقت تو نہیں تھی۔ دیکھیے جو کل کی سنچارج پہ بی بی سی نے رپورٹ کیا، میں سمجھتا ہوں بی بی سی کی اس رپورٹ کو افواج پاکستان نے دی، آئی ایس پی آر نے بھی اس کو مسترد کیا ہے، اس کے ساتھ خود حکومت کے جو آؤٹ گوئنگ حکومت تھی اس کے فواد چودھری جو وزیر ساتھ ہیں انہوں نے اس کی تردید کی تھی کہ کوئی قسم کا نہ کوئی اجلاس ہوا نہ اس قسم کا کوئی فیصلہ تھا، بلکہ ان کے الفاظ اگر میں بیان کروں تو یہ تھے کہ اس قسم کی سوچ کوئی عمران خان کے ہاں ہی نہیں پائی جاتی تھی۔ تو میرے خیال میں بی بی سی کی رپورٹ کو 76 نہ کیا گیا، بلکہ پاکستانی حکام نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم اس کے حوالے سے اپنے ڈوزیئر بی بی سی کو دیں گے، ان کو اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں گے، کیونکہ ماضی میں بھی اس قسم کی خبروں کے حوالے سے پاکستان احتجاج کرتا رہا ہے۔ لیکن جو اسلام آباد کی صورتحال تھی
लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए कुछ गाड़ियां मूव की, जिसको इस बात से जोड़ा गया कि शायद वहाँ पे कोई हालात पेचीदा हो चुके हैं या कोई ऐसी इदारों की तरफ से कोई फैसला हुआ है कि कोई मूवमेंट हो रही है। मेरे ख्याल में इसको लिंक करने की कोशिश की गई थी। जो सिक्योरिटी फोर्सेज की गाड़ियां आई वो खालिस्तान इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए, सुप्रीम कोर्ट के लिए सिक्योरिटी गाड़ियों ने मूव किया था, जिसको सिक्योरिटी जराये ने कहा भी था कि सिक्योरिटी के अलावा इनकी कोई और मुताबिक नहीं। अच्छा, रात को ये भी खबरें थी कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का जो क्लोज सर्कल है उनकी तस्वीरें पाकिस्तान के तमाम इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स पर भेज दी गई हैं। आज़म खान साहब शामिल हैं, शहबाज गिल साहब शामिल हैं और दीगर अफराद शामिल हैं, फरहान जो उनके सोशल मीडिया को देखते हैं। ये खबरें थी कि उनके नाम बाहर शामिल कर देंगे। ये अहकाम कौन दे सकता है? ये किसके अहकाम है? क्योंकि अभी तो प्राइम मिनिस्टरशिप तो नहीं मिली ना शहबाज शरीफ साहब को। ये अहकाम किसने दिए होंगे, अगर दिए भी गए होंगे तो? और आजम खान ने जाने से पहले प्राइम मिनिस्टर से रिक्वेस्ट की कि मुझे एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन ट्रांसफर कर दिया जाए, और वजीर आजम ने उन्हीं की रिक्वेस्ट पे इमरान खान साहब जो आखिरी अहकाम जारी किए उनकी ट्रांसफर के थे उन्हें एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन मुंतकिल ट्रांसफर कर दिया जाए। ये जो खबरें कल से चली कि कुछ एयरपोर्ट पर तस्वीर भेजी गई या कुछ वादे किए गए, ये कतई मुमकिन इसलिए भी नहीं होता कि जब नए वजीर आजम का इंतखाब ही नहीं हुआ तो किसके अहकाम माने जाएंगे। इसलिए ये वो अहकाम हैं जो साबका हुकूमत के अहकाम है जिनके तहत ट्रांसफर और पोस्टिंग की गई। उसके अलावा से एज इट इज जो है कोई चाल मौजूद है, ना कोई ट्रांसफर हुई ना कोई पोस्टिंग हुई, बल्कि आखिरी अहकाम आजम खान को ट्रांसफर करने के वज़ीर आज़म इमरान खान के हुक्म पर ही उनको एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन रिपोर्ट करने का कहा गया। यानी इस तरह की खबरें बिल्कुल बेईमानी थी ना कि इमरान खान के क्लोज सर्कल को मुल्क से बाहर जाने की इजाजत नहीं है, ये सब चीजें क्रिएट की गई अफवाहों की शक्ल में। मेरे ख्याल ये सारी अफवाहें ज्यादा थी। इन अफवाहों का हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। मुल्क के अंदर एक सिस्टम निज़ाम के तहत ये ट्रांसफर पोस्टिंग होती है। कभी ऐसा नहीं हो सकता कि एक वज़ीर आज़म चले जाए उसके बाद एक कैद मौजूद हो, नए कैद ईवान के साथ साथ उस दौरान को पोस्टिंग ट्रांसफर या कुछ ऐसे फैसले कर लिए जाए, ऐसा होता नहीं है। एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन में बैठे हुए सरकारी अफसरान आइन और कानून के पाबंद होते हैं, लेकिन ये अहकाम के बगैर ये मुमकिन नहीं होता कि फौरी फैसले कर लिए जाएँ। इसलिए मैंने ऐसे जो आपसे अर्ज की कि कुछ ऐसे फैसले जरूर होंगे कि जो पब्लिक के सामने ना आए हों, लेकिन वज़ीर आज़म ने जाते जाते फैसलों के अहकाम जारी किए हों। तो यही बात है, उनके लेटर्स की तारीख से जारी हो सकते हैं जिस रोज वज़ीर आज़म अपने ओहदे से उनको हटना पड़ा। तो ये चीज़ों को जब हम अलग अलग करके देखें तो अंदाजा हो सकेगा कि उसको क्या सूरत थी। ये मिलाना के लोगों ने शायद उसके बाद तो फैसले किए हैं, जो तीसरी कोर्ट फैसले करवा रही है। मैं समझता हूँ ये बड़ी सियासी वाली बात है। ये मुल्क के पोलिटिकल सिस्टम को, मुल्क के जो निज़ाम है, पूरा आइन और कानून का निज़ाम है, उसके ऊपर सवाल उठाता है। और मैं समझता हूँ मीडिया को भी, बाकी लोगों को भी ऐसी। ठीक है मलिक साहब, साथ ही रहिएगा। फवाद ने भी, हमारे तजियाकार हैं, एंकर पर्सन हैं, उन्हें हमें कराची से ज्वाइन कर लिया, उनको भी साथ ही रख लेते हैं ताकि आप भी थोड़ा सा एनवायरनमेंट देख लें जहां बकौल आपके एक अच्छा एहतजाज प्रोटेस्ट करने में कामयाब हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। फवाद, आप कराची में आप देख रहे हैं इमरान खान साहब की कॉल पर बाद नमाज इशा कोई अच्छा शो कर दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, एहतजाज रिकॉर्ड किया अपना पुरम? देखिए जी, यहाँ पे भी मिलेनियम मॉल जो है उसके पास पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज की कॉल दी थी और वहाँ पर लोग जमा हैं जो एहतजाज कर रहे हैं हुकूमत के खिलाफ, जो आने वाली हुकूमत है उसके खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। लेकिन सलमान, इन तमाम चीज़ों से हटके, इन एहतजाज से, लोगों के निकलने से हटके, देखिए एक चीज़ ये होती है कि लोग सड़कों पर निकल आए। एक तवक्का ये की जा रही थी, खुद इमरान खान साहब जो बार बार कॉल दे रहे थे तो महसूस ये होता था कि वो चाहते थे कि जिस तरीके से तुर्की में लोग निकले, टैंकों के आगे लेट गए, इस तरीके से लोग निकले सड़कों पे और सड़कों पर ये एक माहौल ऐसा बने कि जैसे लोग एक आईनी कदम को भी जो है वो गैर आईनी जानते हुए सड़कों पर निकल आए या उसको बुरा मानते हुए या अपनी राय के खिलाफ जमूर जो है वो निकल आए सड़कों पे कि हमारे वोट को शायद इज्जत नहीं दी गई और हमारे वोट से मुंतखब होने वाली हुकूमत को शायद जो है वो रुखसत किया जा रहा है। लेकिन हम यहाँ पर ये देख रहे हैं कि लोग निकले जरूर हैं, लेकिन कॉल पर निकले हैं। कॉल पर निकलने के साथ साथ उनको निकालने के लिए जिस तरीके से जलसे जुलूसों में मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल किए जाते हैं लोगों को निकालने के। हरबा मैं इसलिए कह रहा हूँ कि खुद एक टेक्निक होती है कि किस तरीके से जलसे में लोगों ने आना है, सीटों पे बैठना है, बसें करवाई जानी है, कीमे वाले नान कुछ पार्टियां जो देती हैं, कुछ जो है वो दीगर मराद देती हैं, कोई बिरयानी देती है। तो यहाँ पर भी हमने देखा कि कोई बहुत ऐसा कोई मामला नहीं है कि जिससे शहर या मुल्क का मामला जो है वो मफलूज होता हुआ नजर आए। देखिए होना ये चाहिए था जिस तरह से इमरान खान साहब चाहते थे कि लोग जो है वो शायद ये नहीं चाहते कि वो तमाम लोग के जो इमरान खान साहब की दानिश में करप्ट हैं वो दोबारा से हुकूमत में आए।
تو ایک توقع جو عمران خان صاحب اور ان کے جو ساتھی تھے ان کی گفتگو سے محسوس ہوتی تھی کہ جیسے لوگ سڑکوں پر اس طرح سے نکل آئیں گے کہ سڑک پہ چلنے کی جگہ نہ ہوگی اور ہر طرف احتجاج ہوگا. اور ہم نے دیکھا ہے کہ دنیا کے بہت سارے ممالک میں جہاں پر تبدیلی آئی ہے، پھر چاہے ہم مصر کی بات کریں، چاہے ہم تیونس کی بات کریں، چاہے ہم ترکی کی بات کریں، چاہے ہم پھر کسی اور مغربی ملک کی بات کریں، تو وہاں پر لاکھوں لوگ جو ہے وہ سڑکوں پر نکل آتے ہیں. پاکستان کا کلچر کبھی بھی ایسا نہیں رہا کہ کوئی حکومت گئی ہو. بہت سی ایسی حکومتیں مصر اور تیونس میں تو امریکن رجیم چینج کا الزام ہے کہ امریکہ نے رجیم چینج کیے تھے مصر اور تیونس میں. یہاں پر بھی امریکن رجیم چینج کا الزام ہے نا. نعرہ تو عمران خان صاحب نے بھی وہی لگایا ہے. پھر ٹھیک ہے، نعرہ تو عمران خان صاحب نے بھی وہی لگایا ہے نا. اگر عمران خان صاحب کا نعرہ درست ہے تو پھر چلے یہ بتا دیں مجھے کیوں نکالا کا نعرہ اور مجھے یوں نکالا کا نعرہ آپ تھوڑا ڈیفرنٹ دیکھ رہے ہیں کہ ایک ہی چیز ہے؟ دیکھیں جی، جو بھی حکمران یہاں سے جاتا ہے وہ ظاہر ہے کہ اس نے اپنے آئندہ کے انتخابی لائے عمل کے لیے، آئندہ کی انتخابی زندگی کے لیے کوئی نہ کوئی نعرہ ترتیب دینا ہوتا ہے. میاں نواز شریف جب نکلے تو ظاہر ہے کہ انہوں نے پورا ایک پوری کیمپین کی جس کے اندر وہ زور زور سے چلاتے تھے، چیختے تھے اور کہتے تھے کہ مجھے کیوں نکالا. اور اس کے بعد وہ لوگوں سے پوچھتے تھے اور وہاں پر انہوں نے دیکھا کہ ان کو اس نعرے کو پذیرائی بھی ملی. لیکن ان کا یہ نعرہ جو ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا کہ غیر مقبول ہوتا گیا. اور اب عمران خان صاحب نے نعرہ لگایا ہے جس میں وہ امپورٹڈ حکومت کا نعرہ اور مجھے یوں نکالا اور مجھے ایسے نکالا اور میں نے یہ کیا اور میں نے وہ کیا اور اپنے پیارے پرانے اور نئے نعروں کو ملا کر وہ ایک بیانیہ ترتیب دینے کی کوشش کر رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آنے والے وقتوں میں اس کو کتنا بائے کرتی ہے پاکستان کی عوام. لیکن فی الوقت اگر اس کو کہا جائے تو یہ پروٹیسٹ ضرور ہے، ملک کے ہر شہر کے اندر لوگ ضرور نکلیں گے. یہ نہیں کہا جا سکتا کہ کوئی عمران خان صاحب کا بیانیہ، یہ عمران خان صاحب کا جو پورا ایک سیاسی کیریئر ہے وہ کوئی اس حکومت کے جانے سے ختم ہو جائے گا. لوگوں کا یہ شاید ایک تاثر ہو، ایک پوری ایک کلاس ایسی یہاں پر موجود ہے جو یہ سمجھتی ہے شاید عمران خان صاحب کا حکومت سے جانے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ختم ہو جائے گی. جب آج تک اس قوم سے بھٹو ختم نہیں ہو سکا، جب اس قوم سے آج تک جو ہے وہ ایسے لوگ ختم نہیں ہو سکے کہ جن کو بار بار ہم آزماتے رہے. بالکل اختتام کی طرف پڑھنا ہے، بالکل اختتام کی پڑھنا ہے. فواد، میں ملک صاحب کو بھی لے لوں. ملک صاحب، اس موقع پر آخر میں آپ کا ذرا فائنل کمنٹ لینا چاہوں گا، آپ ہی کے پروگرام کا کمنٹ لینا چاہوں گا کہ کیا شہباز شریف صاحب ود آل اپوزیشن جو اب حکومت کے اندر ہونے جا رہی ہے کل سے، ان کے لیے بڑے چیلنجز ہوں گے جس بیانیے کے ساتھ، ایک تو امریکہ مخالف کہ امریکہ کی سازش والا، دوسرا جو لیجسلیشن کی ہے پاکستان تحریک انصاف نے 3.5 سالوں میں، ای وی ایم ہو گیا، الیکشن ریفارمز ہو گیا، بیرون الملک پاکستانیوں کے ووٹ کا حق ہو گیا، یا کچھ افراد نااہل ہوئے ہیں، اس کے حوالے سے ان تمام معاملات کے اوپر بہت سوچ سمجھ کے پھونک کر قدم رکھنا ہوگا کہ عمران خان کا بیانیہ درست نہ رہے. یہ چیلنج ہوگا. دیکھیں، اگر ہم سمجھیں کہ ملک کے اندر سے سیاسی بحران ختم ہو گیا ہے تو میرے خیال سے کہنا بڑا قبل ہوتا ہے. حکومت آئے گی، حکومت کے چیلنجز کیا ہوں گے؟ حکومت کے چیلنجز ابھی دو بڑے چیلنج، ایک معیشت کا چیلنج ہے اور دوسرا بڑا اس جو آپ کی خارجہ پالیسی جس اسٹیج پہ آ گئی ہے کہ آپ کے اندر ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی یہ سمجھ رہی ہے کہ ملک کے اندر رجیم جو چینج کی گئی ہے یہ امریکہ کی پہن پر. آپ اس وقت آپ کی جو ایکسپورٹس ہیں وہ آپ ٹویٹر سمجھتے ہیں وہ کس طرف ان کا زیادہ آپ کو جو ہے وہ آپ زر معاہدہ کماتے ہیں، وہ آپ کماتے ہیں یورپ اور امریکہ. اور اس وقت پاکستان کے اندر اگر یہ سینٹیمنٹ کو ڈیسائڈ کیا جاتا ہے تو آنے والی حکومت کے لیے ایک بڑا چیلنج ہوگا کیسے رہیں گے. ایک طرف پبلک سینٹیمنٹس ہوں گے، دوسری طرف آپ کی خارجہ پالیسی. تو تیسرا جو اہم مدعا ہوگا وہ یہ ہوگا کہ کیا پاکستان تحریک انصاف پولیٹیکل پروسیس کو چلنے دینا چاہتی ہے، کیا پارلیمنٹ اندر بیٹھنا چاہتی ہے، کیا وہ اس پارلیمنٹ کے اندر اگر کچھ تعمیر ہوتی ہے تیار ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ بھی دیکھنا ہے کہ اپوزیشن کے لیے چیلنج، اب حکومت کے لیے تو کافی چیلنج ہے، ساتھ ساتھ جو اب اپوزیشن ہونے جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کی، اس کے لیے بھی ایک بڑا امتحان ہے کہ وہ پارلیمانی پروسیس کو چلتا دینا چاہتی ہے یا نہیں دینا چاہتی. ڈٹ کے اپوزیشن کرے زیادہ بہتر ہے کہ ریزائن دے دے زیادہ بہتر ہے. بہت شکریہ ملک صاحب، آپ کا بہت شکریہ. فواد احمد، آپ کراچی سے ہمیں جوائن کیا، آپ کا بہت شکریہ. پروگرام سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.